बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो बनाने का मकसद राजा ज़ियाउल हक साहब को एक रिस्पॉन्स देना था, जो कि उन्होंने अपनी वीडियो में मोहम्मद कासिम को एक्यूज़ किया है कि वो मेहदी होने का दावा करते हैं। अब ये जो रिस्पॉन्स है ये उन्हीं को मैं देने जा रहा हूँ कि उन्होंने जो क्लेम्स किए हैं अपनी वीडियो में वो ज़्यादातर गलत है और हदीस को थोड़ा तोड़ मरोड़ के पेश किया है। और आज हम आपको हदीस का लेसन भी देंगे थोड़ा सा। राजा ज़ियाउद्दीन साहब, आपने कहा कि लाहौर में एक शख्स रहता है जो इमाम मेहदी होने का दावा कर रहा है और बड़े सच्चे ख्वाब आ रहे हैं उसको, ऐसे अल्फाज यूज़ किया आपने। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि कौन सी वीडियो में, कौन से ऑडियो क्लिप में मोहम्मद कासिम ने ऐसा कहा कि वो इमाम मेहदी हैं या मेहदियत का दावा किया, या कहीं भी किसी जगह पे भी इंटरनेट पे भी उन्होंने कहा हो कि वो मेहदी हैं या मेहदी होने का दावा किया उन्होंने? हाँ, मगर मेरा रिस्पॉन्स आपके लिए है, मैं ये समझता हूँ कि मोहम्मद कासिम इमाम मेहदी के उम्मीदवार हैं और वो इमाम मेहदी हो सकते हैं। और बल्कि जितनी शहादतें अब तक मिल चुकी हैं और जितने लोगों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला की तरफ से ख्वाब में गवाहियाँ मिली हैं या हुक्म मिले हैं कि कासिम की मदद करो, उससे यही लगता है कि मोहम्मद कासिम ही इमामुल मेहदी हैं। ये आपके लिए मेरा जवाब था। अब आपका अगला पॉइंट था कि इमाम मेहदी ऐसा नहीं होगा कि पाकिस्तान से बरामद होगा। आप अपनी लैंग्वेज भी ज़रा देखिए, बरामद होगा। इमाम मेहदी पाकिस्तान से क्यों नहीं हो सकते? पाकिस्तान का बनना एक मौजज़ा था। पाकिस्तान की ज़ुबान उर्दू अरबी की जैसी है। पाकिस्तान जब बना तो वो 27 रमज़ानुल मुबारक की रात थी, तो उसमें अगर उसके बनने में अल्लाह ने उसको एक ख़ास किस्म की न्यूक्लियर पावर भी बनाया, और अगर उसके बनने और उसके कायम रहने में अल्लाह की रज़ा और मोजज़ात शामिल हैं, तो इमाम मेहदी भी पाकिस्तान से क्यों नहीं हो सकते? क्या आप ये नहीं समझते कि इमाम मेहदी पाकिस्तान से हो सकते हैं? क्या आप ये नहीं जानते या नहीं समझते कि अहलुल बैत दुनिया के हर कोने में फैले हुए हैं? आपका ताल्लुक शायद कोटा या गुजर खान या इस तरह के इलाके से है, कोटवार में ही आता है वो इलाका। तो आपके लिए मेरा जवाब ये है कि आप थोड़ा सा कोटा और गुजर खान से थोड़ा सा ऊपर देखें ना, नॉर्थ की तरफ, तो वहाँ पे एक शहर है मरी के नाम से, जो आप जानते होंगे, अक्सर आप बाइक पे जाते भी होते हैं। तो उस शहर में तकरीबन कम से कम जो है 80 से 85 या इवन के 90% लोग, या चलें आप कह लें कि 80% लोग जो हैं वो अब्बासी हैं और वो अहलुल बैत में से हैं। और ये अब्बासी ना सिर्फ खिता मरी में बल्कि हज़ारा और कश्मीर तक फैले हुए हैं। बल्कि जो आज़ाद कश्मीर के सदर थे, सरदार अब्दुल कयूम खान अब्बासी, वो भी अब्बासी थे, वो भी अहलुल बैत में से थे और उनको मुजाहिद अव्वल भी कहा जाता है। आप ज़रा इस मौजे को भी समझिए कि अल्लाह ताला ने अहलुल बैत को वहाँ अरब के सहराओं से उठा के मर्द कोहिस्तानी क्यों बनाया? वो इसीलिए बनाया कि जब इमामुल मेहदी का ज़हूर होगा और जब पूरी दुनिया में इस्लाम फैलेगा तो सबसे पहले पाकिस्तान से उसका आगाज़ होगा। आप लोग पाकिस्तान में रहते हैं, खाते हैं उसका, पाकिस्तान से सारे फ़ायदे उठाते हैं, लेकिन आप को जब कोई पूछता है कि इमामुल मेहदी या अहलुल बैत पाकिस्तान से हो सकते हैं या नहीं, तो आप ऐसे अरबों को पूछने वाला आपका रवैया होता है। अरबों को ऐसे आप समझते हैं कि जैसे वो कोई अनटचेबल से या वो कोई बिल्कुल गुनाहों से पाक लोग हैं। तो ये इसीलिए हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेहदी जब उनकी पहचान हो जाएगी हरम शरीफ में, तो जो लश्कर पैदा के मुकाम पे धसेगा वो अरब लश्कर ही होगा, वो अरबों में से ही होगा। वो इसीलिए होगा कि अरब इमाम मेहदी को अजमी होना कबूल नहीं करेंगे, लेकिन अल्लाह ने ये फैसला कर लिया है। अल्लाह की तरफ से जो अभी तक, क्योंकि ख्वाब अल्लाह ने खुद और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया हदीस में कि नबूवत और उसकी जो निशानियां हैं या असरात हैं वो बहुत दूर हो चुके और नबूवत ख़त्म हो चुकी है। खातमुन नबीयीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, लेकिन मोमिनीन को ख्वाबों के ज़रिए बिशारतें दी जाएंगी और उन्हीं ख्वाबों में कई मुसलमानों को ये बताया गया है कि मोहम्मद कासिम की मदद करो और मोहम्मद कासिम ही इमाम मेहदी हैं। तो ये आपके लिए मेरा पैगाम भी है लंदन से। फिर आपने कहा कि अगला पॉइंट आपका था कि इमाम मेहदी का नाम मोहम्मद कासिम नहीं होगा,
क्या आपको वही हुई थी या आपको इल्हाम हुआ था कि मोहम्मद कासिम नहीं होगा? जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में लफ्ज यूज किया, जो लफ्ज आता है वो है युवातियो, जिसका मतलब है इन एग्रीमेंट विद। युवातियो इसमें ही इस तरह के अल्फाज यूज हुए हैं कि यानी उसका जो मेहदी का जो नाम होगा वो मेरे नाम से एग्रीमेंट रखता होगा या उसके जैसा होगा, और उसके वालिद का नाम भी ऐसा ही होगा जैसे मेरे वालिद का नाम है। किसी भी हदीस में ये क्लियरली नहीं लिखा हुआ कि इमाम मेहदी के वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा। कोई भी हदीस मुझे दिखा दें तो मैं आज से मोहम्मद कासिम की सपोर्ट करना छोड़ दूंगा। और आपके पास क्या सबूत है कि मोहम्मद कासिम नहीं होगा इमाम मेहदी का नाम? आप जरा ये भी हमें बता दें, आप हमें सबूत फ्राहम करें। और क्या आपको दुरूद शरीफ की बरकत पे एतबार नहीं है? क्योंकि दुरूद शरीफ की बरकत की वजह जो आप पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, ये जब आप पढ़ते हैं तो आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे जो है वो दुरूद भेज रहे होते हैं। तो क्या उसके असरात, आप क्या समझते हैं कि ये कोई बस पीरों वाला विरद है जो होगा? उसके असरात ये होंगे कि आखिरी ज़माने में जब इमामुल महदी उठेंगे तो उनकी सपोर्ट के लिए सबसे पहले अहलुल बैत आगे आएंगे। और उन अहलुल बैत में से, जैसे कि मेरा ताल्लुक भी मरी से है, तो मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको गारंटी देता हूँ कि मरी से एक बहुत बड़े तादाद में, बल्कि मरी के तमाम लोग उनकी सपोर्ट में उठेंगे एक दिन। और आप भी यही हैं और मैं भी यही हूँ। आपको शर्मिंदगी उठाना पड़ेगी। आपने जो बातें की हैं उसकी वजह से आपको बहुत सख्त शर्मिंदगी उठाना पड़ेगी और बहुत सख्त मायूसी होगी। और फिर हम आपसे पूछेंगे, आप बताएं हदीस का मतलब आप समझ आया आपको या नहीं आया? फिर आपने कहा कि इमाम मेहदी मक्का के रिहायशी होंगे। आप जरा इसका मुझे प्रूफ दीजिए, सबूत तो दीजिए कि किस हदीस में लिखा हुआ है कि इमाम मेहदी मक्का के रिहायशी होंगे या वो मक्का से होंगे। कोई एक हदीस भी बता दे। उलमा का इस पे कॉन्सेंसस है ही नहीं कि इमाम मेहदी का, कोई आलिम कहता है कि मदीना से होंगे और वो भाग के या अपनी जान बचा के एक तरह से मक्का जाएंगे और उनके हाथ पे बैत होगी। कोई कहता है कि मक्का से होंगे लेकिन वो मदीना में रह रहे होंगे और फिर मक्का जाएंगे जब बैदा में लश्कर धसेगा, जो लश्कर उन पे हमला करने के लिए आ रहा होगा। तो मैं आपसे पूछता हूँ कि किसी हदीस में क्या ये लिखा है कि इमाम मेहदी मक्का से होंगे? नहीं लिखा। ये एक और झूठ। सबसे पहला झूठ आपका ये था कि मोहम्मद कासिम ने क्लेम किया कि वो मेहदी, फिर आपने झूठ किया, बोला कि इमाम मेहदी मक्का से होंगे और मक्का के रिहायशी होंगे। आप किसको मामू बना रहे हैं? आप किससे मुखातिब होकर ये बात कर रहे हैं? आप क्या समझते हैं कि हदीस की समझ हमें नहीं है? आपको प्लेटफॉर्म मिला हुआ है, रिसोर्सेज मिले हुए हैं, तो आपको क्या आप क्या समझते हैं कि हमारे जैसा आम आदमी आपको जवाब नहीं देगा या नहीं दे सकता? मैं आपको हदीस पे चैलेंज कर रहा हूँ कि किसी हदीस में मुझे बताएं कि इमाम मेहदी मक्का के रिहायशी होंगे या वो मक्का से होंगे। और फिर आपने फरमाया कि इमाम मेहदी एक नेक और साले शख्स होंगे। बिल्कुल होंगे, लेकिन वो कब होंगे? जब युस्लिहुल्लाहु फी लैला वाला वाक़या हो चुका होगा, यानी कि अल्लाह विल रेक्टिफाई हिम इन सिंगल नाइट। अल्लाह विल रेक्टिफाई इमाम मेहदी इन ए सिंगल नाइट। मीन्स अल्लाह उनकी एक ही रात में तसीह कर देगा, उनको गाइड कर देगा और उनको सही रास्ते पे लगा देगा। और उसके बाद इमाम मेहदी इस रूए ज़मीन पे सबसे पाक शख्स होंगे और सबसे नॉलेजेबल शख्स होंगे, सबसे ज़्यादा इल्म उनके पास होगा। तो ये अल्लाह की मर्जी है कि वो किसको मेहदियत के लिए चुनता है। तमाम ऑथेंटिक उलमा का ये राय है ये, और उनका ये कहना है कि इमामुल मेहदी जो है वो अपनी उम्र के पहले हिस्से में कोई ज्यादा पाक या नेक, ज्यादा कोई नेक शख्स नहीं होंगे, बल्कि वो एक आम शख्स होंगे। और फिर कुछ ऐसा होगा कि अल्लाह उन्हें एक ही रात में चेंज कर देगा और अल्लाह उन्हें रेक्टिफाई कर देगा और उसके बाद वो मेहदियत के ओहदे पे फाइज हो जाएंगे। तो आपने ये कहा कि इमाम मेहदी वहां से होंगे, मक्का से होंगे, मक्का के रिहायशी होंगे। और फिर आपने ये भी कहा कि ये नहीं होगा कि लोगों को वो ख्वाब में लोग अपने ख्वाब में देखेंगे कि इमाम मेहदी हैं, कोई इमाम मेहदी हैं, तो वो लोग खुद कहेंगे कि नेक शख्स है, साले शख्स है। तो इसके बाद इसके जवाब में मैं आपको कहना चाहूँगा
کہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیا آپ نے حدیث نہیں پڑھی جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نبوت اور اس کی تمام جو ہے نشانیاں، نبوت جو ہے اور اس کے تمام دروازے بند ہو چکے، خاتم النبیین آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، لیکن مومنین کو خوابوں کے ذریعے رہنمائی دی جائے گی؟ کیا آپ صحیح حدیث کو نہیں مانتے؟ کیا آپ حدیث کا مطالعہ نہیں کرتے؟ پلیٹ فارم کو یوز کرتے ہوئے برادرز اینڈ سسٹرز، خواتینوں حضرات، بھائیوں اور بہنوں کہہ کے، اور کیونکہ لوگ آپ کی بات سنتے ہیں آپ غلط کہہ رہے ہیں، اور آپ کی ان باتوں میں دجال آپ کے ساتھ ہے۔ میں آپ کو پھر کہتا ہوں کہ شیطان آپ سے یہ باتیں کہلوا رہا ہے، اور اس وجہ سے آپ نے کہا کہ امام مہدی وہ محمد قاسم ان کا نام نہیں ہوگا، محمد قاسم امام مہدی نہیں ہو سکتے، یا اس طرح کی چیزیں آپ نے کہی، یا یہ کہا کہ وہ عرب ہوں گے، وہ پاکستان سے نہیں ہوں گے۔ اہل البیت پاکستان میں نہیں ہے کیا؟ اہل البیت ہر جگہ موجود ہے دنیا میں۔ تو اللہ جسے بھی چاہے اپنی رحمت کے ذریعے امام مہدی بنا دے گا۔ اور میں آپ کو قرآن کی سورہ زخرف کی آیت نمبر 32 یہاں پہ کوٹ کرنا چاہوں گا، جس میں اللہ نے کہا کہ کیا یہ مشرکین جو کہتے ہیں کہ اللہ نے جو ہے کسی بڑے شخص کو یا کسی سردار کو نبوت کے لیے کیوں نہیں چنا، مکہ اور طائف کے درمیان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں چنا؟ اس کا مطلب ہے کہ اس وقت کے لوگ بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا آدمی نہیں مانتے تھے، لیکن اللہ کی رحمت کے آگے کوئی چیز نہیں چل سکتی۔ اور اللہ نے جب فیصلہ کر لیا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنیں گے تو انہی کو نبی بنایا۔ اسی طرح جب اللہ چاہ رہا ہے کہ محمد قاسم کو وہ ایسے خواب دکھا رہا ہے اور کوئی کسی کو وہ مہدی بنانا چاہے گا، تو کوئی اس میں وہ نہیں ہے، آر نہیں ہے، کوئی اس میں اعتراض نہیں ہو سکتا کہ وہ عجمی نہیں ہو سکتے، یا امام مہدی صرف عرب ہی ہوں گے، یا وہ پاکستان سے نہیں ہو سکتے۔ یہ کون سی سائنس آپ لڑا رہے ہیں یہاں پہ؟ لوگوں کو کیوں گمراہ کر رہے ہیں آپ لوگوں کو اپنا پلیٹ فارم یوز کرتے ہوئے، اپنا انفلوئنس یوز کرتے ہوئے، اس کا غلط استعمال کرتے ہوئے آپ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں۔ یہ میری بات ویڈیو میں میں آپ کو ریکارڈ کر رہا ہوں، اور کچھ سالوں کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ نے جو باتیں کہی وہ بالکل سراسر غلط تھی، اور آپ معافی بھی مانگیں۔ اور پھر آپ نے کہا کہ آپ نے جو باتیں کی، جو موتی جڑے اپنے منہ سے، ان کے بعد، ان سب باتوں کے بعد کوئی شک نہیں رہ جاتا کہ امام مہدی کے بارے میں جتنی باتیں میں نے کی ہیں کہ وہ جو جیسا آپ نے کہا وہ ویسے ہی ہوں گے۔ نہیں، جو حدیث میں ہے وہ ویسے ہوں گے۔ آپ اگر جاننا چاہتے ہیں حدیث میں کیا ہے، سنن ابن ماجہ کی 4085 نمبر حدیث کو مطالعہ کریں، پھر وہ حدیث بھی دیکھیں جس میں جو 4282 4282 نمبر حدیث ہے، اس کو بھی مطالعہ کریں، اور عربی کے لفظ دیکھیں۔ میں آج ہی صبح بیٹھا تھا، مجھے بہت جو ہے غم ہو رہا تھا، اور مجھے تھوڑا سا غمگین تھا میں کہ اللہ نے یعنی مہدی کو بھیجا بھی، اور پھر جو حدیث میں ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہونٹوں سے یہ بات بھی ہوئی کہ امام مہدی کا نام جو ہے وہ میرے باپ یا میرے والد صاحب اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا کہ امام مہدی کا نام جو ہے میرے والد کے نام کی طرح ہوگا، اور ان کا اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ امام مہدی کا نام میرے نام کے جیسا ہوگا، اور ان کے والد کا نام میرے والد کے نام کے جیسا ہوگا۔ تو آپ حدیث میں وہ مطالعہ کیجیے، حدیث سے پروف دیجیے۔ آپ نے حدیث کا ٹیکسٹ نہیں پڑھا۔ میں آج صبح اسی پہ غور کر کے اور پھر میں نے یہ فیصلہ کیا کہ آج لندن میں اسپیکرز کارنر میں آ کے آپ کو جواب دوں گا۔ بہت سارے لوگوں، میں ایک ویڈیو پہلے ہی انگلش میں ریکارڈ کر چکا ہوں جس میں نے برملا اظہار کیا ہے کہ محمد قاسم کون ہے، اور یہ جو باتیں میں نے آپ سے کی ہیں میں انگلش میں بھی کہہ چکا ہوں۔ تو یہ آپ کو میں واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ حدیث کے ٹیکسٹ کا مطالعہ کریں۔ کسی بھی حدیث میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ عبداللہ نام ہوگا امام مہدی کے والد کا، اور امام مہدی کا نام جو ہے محمد قاسم کے نام میں محمد آتا ہے کہ نہیں آتا؟ قاسم بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک جو تھا وہ ایٹریبیوٹ تھا یا نام تھا، اور آپ ابو القاسم بھی کہلاتے تھے۔ تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ آپ کے جو بیٹے تھے ان کا نام بھی قاسم تھا، تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ محمد قاسم نہیں ہوگا؟ آپ کو کوئی الہام ہوا ہے، کوئی وہی آئی ہے؟ کیسے آپ یہ باتیں کر رہے ہیں؟
پھر آپ نے کہا کہ حدیث کی روشنی میں دیکھیں تو آپ ایسے امپوسٹر سے دھوکہ نہیں کھائیں گے. امپوسٹر تو آپ ہیں جو حدیث کو توڑ مروڑ کے پیش کر رہے ہیں اور اپنے پلیٹ فارم کا غلط استعمال کر رہے ہیں. میں آپ کا معترف بھی بہت ہوں آپ کی جو کام ہے اس کا, اور ہم آپ کو سراہتے بھی ہیں کہ آپ کی وجہ سے بہت سارے جو نوجوان ہیں وہ راہ راست پہ آ رہے ہیں. لیکن جب آپ حدیث کو اور آپ اپنے جو سٹیٹس ہے اس کا غلط استعمال کریں گے اور حدیث کو مس کوٹ کریں گے اور اپنی بات کہہ کے کہ اب کسی کو شک نہیں رہنا چاہیے, اس طرح کی باتیں کریں گے, تو سب سے پہلے میرا رسپانس آپ کو آئے گا, اور یہ آ چکا ہے. میں نے جو آپ سے باتیں کی ہے نا, وہ حدیث کی روشنی میں آپ حدیث کا ٹیکسٹ پڑھیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میری باتوں پہ غور کریں, حدیث کا ٹیکسٹ پڑھیں آپ. تو یہی میری آج آپ سے گزارش تھی, اور اس کے علاوہ آپ سے یہ بھی گزارش تھی کہ محمد قاسم کے خوابوں پہ پھر سے غور کریں اور اللہ سے دعا مانگیں. اللہ سے دعا مانگے کہ وہ آپ کو کوئی نشانی دکھائے, اللہ آپ کو یہ چیز بتائے, آپ پہ یہ واضح کر دے. اللہ تو آپ پہ واضح کر سکتا ہے نا, ہماری باتیں نہیں اگر آپ سنتے, اللہ آپ پہ واضح کر سکتا ہے کہ محمد قاسم اپنے خوابوں کے بارے میں جھوٹ نہیں بول رہا. اور یہ ایک اور میں آپ کو بات کہہ دوں کہ محمد قاسم کو یہ گھٹی کوئی تعویذ گول کے کسی کو نہیں پلا رہا کہ میرے خوابوں پہ یقین کرو. محمد قاسم کا کہنا یہی ہے کہ اس کے خوابوں کی سچائی کی گواہی امام کعبہ اور پاکستان کے آرمی چیف کو ایک خواب میں ملے گی کہ محمد قاسم اپنے خوابوں کے بارے میں جھوٹ نہیں بول رہا, اور جو بھی وہ باتیں کی ہیں, اس نے جتنے بھی خواب سنائے وہ سچے ہیں. اور اس کے بعد پھر پاکستان میں صحیح تبدیلی آئے گی. اور میں اپنی بات کا اختتام اسی بات پہ کرنا چاہتا ہوں جو سب سے اہم ترین ہے, جو ہم آج ادھر ہائیڈ پارک میں بھی, اسپیکرز کارنر میں بھی تمام لوگوں کو بآواز بلند کہہ چکے ہیں کہ مسلمانوں جتنا بھی دعوت کر لو, اچھی بات ہے دعوت کرنا, لیکن اس سے تبدیلی, فائنل تبدیلی نہیں آنی. الٹیمیٹ جو آپ کی کامیابی ہے وہ شرک اور اس کی اقسام کو ختم کرنا ہے. تو میں آپ سے بھی یہی کہوں گا کہ یہ ساری باتیں کرنے کا مقصد یہی ہے کہ ہم اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کر سکیں. کوئی ایک دوسرے کو سلنڈر کرنا نہیں ہے, کوئی ایک دوسرے کو نیچا دکھانا نہیں ہے, اللہ کی رضا حاصل کرنا ہے اور شرک اور اس کی اقسام کو ختم کرنا ہے. اور محمد قاسم میری اور جتنے بھی اس کے سپورٹرز ہیں, ہمیں کوئی پرواہ نہیں. اگر آپ نہیں یقین کرتے خوابوں پہ, آپ کی مرضی. ہمیں جس چیز کی پرواہ یہ ہے کہ پاکستان سے سب سے پہلے شرک کا خاتمہ کرنا ہے, اور جب اللہ تعالیٰ محمد قاسم کو ان کے عہدے پہ فائز کر دے گا تو اس کے بعد پوری دنیا سے بھی شرک کا خاتمہ ہوگا. یہ بات میں نے آپ سے کہنی تھی اور یہ آپ کو باور کرانا تھا, اور پوری جو ہمارے سننے والے ہیں, دیکھنے والے لوگ ہیں, ان کو بھی یہی بتانا تھا کہ جو بھی محمد قاسم کے بارے میں, چاہے مفتی مینگ ہو, موسیٰ عدنان, اس طرح کے راجہ ضیاء الحق صاحب ہو گئے, یہ جتنے بھی لوگ یا اس طرح کے دوسرے لوگ محمد قاسم کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں یا ان کو ایکیوز کر رہے ہیں کہ وہ مہدی ہونے کا کلیم کر رہے ہیں, تو یہ کلیم محمد قاسم نے نہیں کیا. یہ ان کے اپنے الفاظ ہیں جو محمد قاسم کے بارے میں یہ بول رہے ہیں. محمد قاسم نے کبھی بھی مہدی ہونے کا کلیم نہیں کیا یا دعویٰ نہیں کیا. تو یہ حضرات جھوٹ بولنا بند کریں, اسلام کا استعمال, اپنی پوزیشن کا استعمال کرتے ہوئے محمد قاسم کے خلاف پروپیگنڈا بند کریں, اور ایسا ہی آپ کو جواب ملتا رہے گا انشاءاللہ اگر آپ اپنے کاموں سے نہ رکیں. جزاک اللہ خیر, والسلام علیکم.